नाज़रीन, इस्लाम आबाद से आज हम लाहौर में मौजूद हैं और यहाँ आने की वजह है 12 साला शाज़िया मसीह की मौत। इसके साथ ही आज की हेडलाइंस पर एक नजर डालते हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने घरेलू मुलाजमा 12 साला शाज़िया की मुबैना तशद्दुद से हलाकत पर लिए गए चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ख्वाजा मोहम्मद शरीफ के असकुत नोटिस पर कार्रवाई करते हुए नामजद मुल्जिम एडवोकेट चौधरी नईम को 3 दिन के रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया है। जबकि पंजाब असेंबली ने शाज़िया के कातिलों को सजा देने के लिए असेंबली में करारदाद मंजूर कर ली है। दूसरी तरफ पाकिस्तान भर में बच्चों के हुकूक के लिए काम करने वाली एक गैर सरकारी तंजीम सोसाइटी फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ द राइट्स ऑफ चिल्ड्रन ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि कमसिन बच्चों की घरेलू मुशक्कत से मुताल्लिक़ कानून साज़ी की जाए। जबकि वज़ीर आला पंजाब ने शाज़िया के वालिदैन को यकीन दिलाया है कि कानून से कोई भी बालातर नहीं है, वाक़ई में मुलव्विस मुल्ज़िमों को कड़ी सजा दी जाएगी। 12 साला शाज़िया की हलाकत 4 रोज कबल लाहौर के मुकामी अस्पताल में हुई थी और उसके लवाहिकीन ने इल्जाम लगाया था कि उसे मुबैना तशद्दुद से हलाक किया गया है। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तान में बच्चों की एक बड़ी तादाद मुआशी बदहाली की वजह से घरेलू मुलाजिम के तौर पर काम कर रही है, मगर ताहाल इस बारे में कोई कानून साजी मौजूद नहीं है। नेशनल असेंबली में एक करारदाद पेश कर दी गई है जिसमें कहा गया है कि शाज़िया मसीह के कत्ल का जवाब दिया जाए। साथ ही साथ यहाँ पर भी एक पिटीशन पेश किया जाने जा रहा है लाहौर की प्रोविंशियल असेंबली में और वो पिटीशन पेश करेंगे खलील ताहिर संधू साहब, उनसे इनके बारे में बात भी करेंगे। साथ ही साथ और भी अब बहुत सी सिविल सोसाइटी का और मुख्तलिफ ग्रुप्स का प्रेशर बढ़ना शुरू हो गया गवर्नमेंट पे कि पता चला जाए कि 12 साला बच्ची की मौत का जिम्मेदार कौन है। एक और पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि मीडिया ट्रायल होने जा रहा है, जिन लोगों पर इल्जाम लगाया जा रहा है उनकी साइड ऑफ द स्टोरी शायद मीडिया नहीं सुना रहा। ये तमाम हकाइक जानने के लिए आज हम इस्लामाबाद से लाहौर में मौजूद हैं और इसी केस के बारे में मजीद जानने की कोशिश करेंगे। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं खलील ताहिर संधू साहब, MPA पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी। हम इस वक्त शाज़िया के घर पर मौजूद हैं, उनके पेरेंट्स से भी हम बाद में बात करेंगे। आपका अभी तक जितनी इन्वेस्टिगेशन हुई है उससे क्या हकाइक सामने आए हैं? सबसे पहले जी आपका शुक्रिया, आपने मुझे यहाँ पे बुलाया है। सबसे पहले आप एक बात कर रही थी कि मीडिया पे आ रहा है जी कि मतलब शायद एक तरफा को ट्रायल हो रहा है। इसमें ट्रायल वाली को एक तरफा वाली बात ही नहीं है, ये बड़ा क्लियर कट है। ये मेरे हाथ में पोस्टमार्टम रिपोर्ट है और ये FIR है नामजद। और जो 3 डॉक्टर्स का पैनल जो चीफ मिनिस्टर पंजाब ने मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने हमारी रिक्वेस्ट पे और उन्होंने गवर्नमेंट ने बनाया, तो उस पर सीधा सीधा लिखा है कि जिसको 13 इंजरीज जो हैं टोटल, इसके जिस्म पे 18 इंजरीज हैं एंड इवन देयर आर साइंस ऑन आवर प्राइवेट पार्ट्स। और इसको जो है मतलब 13 इंजरी जो है वो ब्लंट वेपन से हैं और 5 इंजरीज जो हैं बड़ा क्लियर कट लिखा है, दे आर काज्ड बाय द शार्प एज वेपन। शार्प एज वेपन मीन के कोई छुरी है जिस तरह से भी है। तो ये किस तरह से एक तरफा बात हो सकती है? एक बंदा जीता जागता 12 साल का बच्चा, 1000 रुपया उसकी सैलरी, और अगर घंटे के हिसाब से लगाए तो $2.25 रुपये बनते हैं। तो उनके घर में काम करती है। और जो वकील साहब है, मैं खुद भी लॉयर भी हूँ, बिफोर दैट गाय पॉलिटिशियन मैं लॉयर भी हूँ। और लॉयर आदमी को तो ज्यादा इस बारे में कॉन्शियस होना चाहिए। और उसके जो कह रहे हैं जी वजह ये है जी कि वो दूध पी जाती थी फ्रिज से निकाल के, वो खाना खा जाती थी, तो ये तो बड़ी माइनर सी बातें हैं किसी इंसान का कत्ल कर देना। तो जो ऑटोप्सी रिपोर्ट आई है, कुछ सेक्शन ऑफ मीडिया रिपोर्टेड कि शायद जो उसकी मौत है वो किसी बैक्टीरियल इन्फेक्शन से हुई है, उसमें तशद्दुद नहीं है, इसमें कहाँ तक हकीकत है? जी बड़ा मैंने आपको क्लियर कट आपको कहा कि ये मेरे पास पोस्टमार्टम रिपोर्ट मेरे हाथ में है, आप इसको पढ़ सकती हैं। तो वो जहाँ तक बैक्टीरियल इन्फेक्शन की बात है, वो भी जो मेडिकल जूरिस्प्रूडेंस के हवाले से वो भी उस वक्त आता है जब इंजरीज खराब हो जाती हैं। तो इसकी मीनिंग देर बाय कि ये इंजरीज जो है वो खराब हुई है। उनके घर में ये 2, 7, 8 माह से काम करती थी और अगर उन्होंने इसको बर वक्त उसको ट्रीटमेंट नहीं दी है, जो भी उन्होंने मारा उसको, पहले तो उन्होंने कहानी बनाई जब जना हॉस्पिटल ले गए कि ये सीढ़ियों से गिरी है। सीढ़ियों से गिरने से शार्प एज वेपन तो नहीं आते और इतनी चोटें तो नहीं कम से कम लगती। तो मैंने खुद मैं वहाँ पे पोस्टमार्टम में दौरान मौजूद था और मैं पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से इंस्ट्रक्शन थी कि हम साथ रहे ताकि कोई भी हैंकी पैंकी ना हो सके। अच्छा, हुकूमत को कहाँ से हवा लगी इस बात की? आप लोग किस मौके पे आके इन्वॉल्व हुए हैं इसके अंदर? जी ये मीडिया पे सबसे पहले चला है और जब रात 12 बजे चीफ मिनिस्टर साहब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने अपने घर में मौजूद थे तो उन्होंने अचानक उन्होंने कल यहाँ पे आके बताया भी, हमारे साथ आए थे कि अचानक उन्होंने पढ़ा कि एक शाज़िया, उस वक्त को नहीं पता था ये कौन बच्ची है कौन नहीं। तो जब उन्होंने ये पढ़ा तो उसी वक्त उन्होंने फिर पूरे ऑर्डर्स दिए, फिर 3 टीमें जो है वो तश्कील दी उनकी गिरफ्तारी के लिए, क्योंकि बड़ा बहादुर आदमी है वो। 2006 में इस बार का सदर भी था लाहौर बार का।
تو اس کو اریسٹ کرنا اور وکلا کا پریشر. اٹاپسی رپورٹ سے تو یہ پتا چلتا ہے کہ اس کی موت ایک خاص حالات میں ہوئی ہے، مگر یہ کیسے کہا جا سکتا ہے کہ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ جی ذمہ دار اس کو جب ٹارچر کیا اور ان لوگوں نے جا کے دیکھا، یہ جاتے رہے ان کے گھر ان کو ملنے ملانے کے لیے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ وہ ان کے گھر لے کے آیا بچی کو اور ان کو کہہ رہا ہے کہ 15,000 روپے لے لے اور آپ چپ کر جائیں. تو ان لوگوں نے اپنی عزت پہ اور اپنی غیرت پہ سمجھوتا نہیں کیا، اس کا 15,000 روپے واپس کر دیا. تو بھلا ہو میڈیا تو میں تو سمجھتا ہوں کہ آپ لوگ جو ہیں وہ معاشرے کا آنکھیں چہرہ اور ہاتھ ہیں، اور آپ کی وجہ سے یہ ساری باتیں، ورنہ لوگ تو کس پتہ نہیں کتنی شازیاں اور ہیں جو مر جاتی ہیں لیکن ان کی کہانی جو ہے وہ یا ان کی سٹوری جو رپورٹ نہیں ہوتی. اب آگے آپ لوگوں کا کیا، جو آپ پیٹیشن دینے جا رہے ہیں اس میں کیا ہوگا؟ دیکھیں جی، پنجاب اسمبلی میں ہماری جو پاکستان مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ ایز ویل ایز ادر آل دا پورا ہاؤس جو ہے اس بات پہ ہم یونانیمسلی اس کو پاس کر رہے ہیں، اس کو کنڈیم بھی کریں گے، اور اس کا مقدمہ جو ہے وہ بھی جو چیف منسٹر پنجاب ہیں، گورنمنٹ آف پنجاب، انہوں نے اس کے پورے اخراجات جو ہیں انہوں نے اپنے ذمہ لیے ہیں. اور ہم جب تک اس کو شازیہ کو، کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ ایک شازیہ تو اب چلی گئی ہے، اب اور بہت ساری شازیہ جو اس مسئلے میں نہ پڑے، اور اس کے لیے ہم لیجسلیشن پہ بھی بات کر رہے ہیں. میں نے چونکہ دیکھا ہے کہ باؤنڈری لیبل پہ لا ہے، لیکن جو کانسنٹ کے ساتھ بچے گھروں میں جاتے ہیں ان کے لیے لا موجود نہیں ہے. تو ہم ٹرائی کر رہے ہیں، میں اس پہ بھی محنت کر رہا ہوں، کوشش کر رہا ہوں کہ ہم اس پہ بھی لا لے کے آئیں، کیونکہ ماں باپ جو ہیں وہ بھی اپنے چھوٹے بچوں کو دوسروں کے گھروں پہ کام پہ لے بھیجیں. اچھا، آپ یہ بات مانیں گے کہ ظاہر ہے یہ معاملہ بہت سارے لیولز پہ حساس ہے. ایک تو یہ چائلڈ ابیوز کا معاملہ آ جاتا ہے، بچوں کو پروٹیکشن کیسے دی جائے، کہا جاتا ہے جو لیجسلیشن ہے وہ پاس ہی نہیں کرا سکی تھی حکومت، حالانکہ وہ ایک پیش کر دیا گیا تھا نیشنل اسمبلی میں. اس کے ساتھ ساتھ یہ اقلیتوں کا معاملہ بھی اس میں آ جاتا ہے. تو ان تمام باتوں کو کس طرح، پہلے ہم لوگوں کو دنیا میں کہا جاتا ہے کہ ہم اقلیتوں کا خیال نہیں رکھتے، تو اس سب کو ہم کیسے سالو کریں گے؟ آپ کی بات درست ہے، لیکن اس کیس کے حوالے سے میں چونکہ آپ سے بات کر رہا ہوں، اس کیس میں نے بڑا اوپنلی یہ بات کی ہے کہ یہ پاکستان کی بیٹی تھی. یہ دیکھیے آپ جہاں پہ ہم کھڑے ہیں یہ 7 سارے مسلم گھر ہیں، میں خود کرسچن فیتھ سے بلانگ کرتا ہوں، لیکن یہ اس دن سے یہ لوگ سارے ان کو سارے یہاں کے ان کے ساتھ مل رہے ہیں، یہاں کے ان کے سارے دکھ میں شریک ہیں. اور کل جب لوگ یہاں پہ نعرے لگا رہے تھے کہ اس کو نعیم جو قاتل کو پھانسی دی جائے، تو ہمارے مسلم بہن بھائی بھی ساتھ نعرے لگا رہے تھے. تو یہ جو پرٹیکولر کیس ہے دس از این انڈیویجول ایکٹ ہے، یہ اس حوالے سے نہیں ہے کہ کسی سیکٹ پہ یا اس حوالے سے، اور نہ ہی ہم ذاتی طور پہ ہم اس بات کو اس کو جو مذہبی رنگ دینا نہ ہی ہم چاہتے ہیں، کیونکہ آلریڈی پاکستان بہت سارے معاملات میں گرا ہے. ہاں جہاں تک گوجرے میں ہوا اور بہت ساری جگہ پہ ہوا وہاں تک ریلیجس جو ایلیمنٹ تھا وہ موجود تھا، لیکن کم سے کم اس کیس میں اس کو ایز اے لائر، ایز اے اپنا اسٹوڈنٹ آف دا لا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ دس از این انڈیویجول ایکٹ. یہ شازیہ نہ ہوتی کوئی اور بچی بھی ہوتی، کسی مذہب سے بچی ہوتی، ان پہ درندگی چاہیے ہوتی وکیل صاحب اور اس کے بچوں پہ اور اس کے پوری بیوی پہ اور بیٹے پہ، تو انہوں نے اس کو مار دیا. کوئی بھی بچی ہو تو انہوں نے مار دینا تھا اس کو. اور ابھی انہوں نے ایلیگیشن لگایا کہ یہ مطلب دیکھیے کتنی مائنڈ چھوٹی بات ہے کہ بچی جو ہے وہ اس کو بھوک لگتی ہے، اس کو روٹی نہیں دیتے تھے، اور یہ تنہا لینے کی بجائے اس کو لاش لے کے آ گئے. تو آپ اس بات پہ مجھے بالکل سرٹن لگ رہے ہیں، جمے ہوئے لگ رہے ہیں کہ آپ کو پورا یقین ہے کہ قتل ہوا ہے، اور قتل کس نے کیا ہے؟ میں اس لیے کر رہا ہوں، سرٹن ہوں اور جمع ہوں اس لیے ہوں کہ میں لائر بھی ہوں، اور دس از این ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے کہ اس کو جو میڈیکل رپورٹ ہے یہ ثبوت. آپ لائر ہیں تو انیسنٹ انٹل پروون گلٹی پہ بھی تو مانتے ہوں گے؟ بالکل مانتے ہیں، لیکن کس طرح سے مانے کہ ایک بچی اس لاش کو ہم کہاں لے کے جائیں گے؟ یہ تو ثابت شدہ ہے نا کہ یہ ان کے گھر میں کام کرتی تھی، یہ بھی ثابت شدہ کہ وہ یہاں پہ لے کے آیا، یہ بھی ثابت شدہ کہ تشدد کرتے دیکھا گیا، یہ بھی ثابت شدہ کہ 13 چوٹیں بلنٹ ویپن سے آئی ہیں، یہ بھی ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے کہ 5 چوٹیں شارپ ایج ویپن سے آئی ہیں. تو پھر اور قاتل کون ہے؟ اور تو کسی کے گھر وہ کام نہیں کرتی تھی نا. خلیل طاہر سندھو صاحب، تھینک یو ویری مچ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. جس طرح کہ آپ نے سنا، خلیل صاحب نے بڑا کلیئرلی کہہ دیا کہ ان کو پورا یقین ہے کہ یہاں پر ایک ایسا کام ہوا ہے جس کو ہر صورت مذمت کی جانی چاہیے، اور قاتل جیسے کہ بہت سے لوگوں کو لگتا ہے کہ انہوں نے جان ہی لیا ہے قاتل کون ہے، مگر ابھی یہ معاملہ عدالت میں جائے گا، وہاں پر کیس چلایا جائے گا. ساتھ ہی ساتھ ہم جاننا چاہیں گے کہ شازیہ کی فیملی کا ورڈکٹ کیا ہے. ابھی وقت ہوا ایک وقفے کا، وقفے کے بعد ہم بات کریں گے شازیہ کے پیرنٹس سے. دیکھتے رہیے اسلام آباد سے، آج ہم لاہور میں موجود ہیں.